अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, एमपी करंट न्यूज में आप सभी का खैर मकदम करता हूं। खबरों के साथ मैं सैयद अहमद अली। आइए नाजरीन, देखते हैं सबसे पहले। कुलीन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने 9 हलकों से मुकाबला करने का ऐलान किया है। आज दारुस्सलाम में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी ने कहा है कि मजलिस इस मरतबा मौजूदा 7 असम्बली हलकों के अलावा मजीद 2 हलके जुबली हिल्स और राजेंद्र नगर से मुकाबला करेगी। उन्होंने कहा है कि मौजूदा 2 अरकान असम्बली जनाब सैयद अहमद पाशा खादरी और जनाब मुमताज़ अहमद खां को टिकट न देने का फ़ैसला किया गया है। इनकी जगह मज़ीद 2 कायदीन मीर जुल्फ़िकार और मोहम्मद माजिद हुसैन को टिकट दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि नामपली असम्बली हल्के से माजिद हुसैन और याकुतपुरे से जाफ़र हुसैन महराज, चार मीनार से जुल्फ़िकार और बाकी मौजूदा अरकान असम्बली को टिकट दिया गया है, जिनमें जनाब अकबरुद्दीन अवैसी को चंद्रायन गुट्टा, अहमद बलाला को मलकपेट और कौसर मोहिउद्दीन को कारवान से उम्मीदवार बनाया गया है। तो मैंने जैसा आपसे कहा कि 9 असम्बली कॉन्स्टिट्यूंसीज पर मजलिस इलेक्शन लड़ेगी, जिसमें मौजूदा 7 MLAs की कॉन्स्टिट्यूंसी है, राजेंद्र नगर की असम्बली कॉन्स्टिट्यूंसी और जुबली हिल्स है। तो आज मैं बहादुरपुरा, राजेंद्र नगर और जुबली हिल्स के कैंडिडेट्स का ऐलान नहीं करूंगा, वो शॉर्टली करूंगा आपके सामने। और सबसे पहली बात तो यह है कि हमारे पार्टी लीडर अकबरुद्दीन ओवैसी दोबारा इंशाअल्लाह चंद्रायन गुट्टे से मजलिस के उम्मीदवार रहेंगे। अहमद बलाला साहब मलकपेट से मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के उम्मीदवार रहेंगे। कौसर मोहिउद्दीन साहब कारवान से मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के उम्मीदवार रहेंगे। फिर माजिद हुसैन नामपल्ली से मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के उम्मीदवार रहेंगे। याकूतपुरे से जाफ़र हुसैन महराज साहब इंशाअल्लाह मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के उम्मीदवार रहेंगे। और चार मीनार से एक्स मेयर जुल्फ़िकार साहब मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के उम्मीदवार रहेंगे। तो ये अहम बातें मुझे आपको बताना था, ये आपको बता चुका हूँ। अगर आपके कोई सवालात हैं, ये 3 असम्बली हलकों का ऐलान कब होगा मैं जल्दी कर दूंगा, क्योंकि आज से नॉमिनेशंस की तारीख शुरू हुई है, तो ये करूँगा। और इंशाअल्लाह मुझे यकीन है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारे पूरे उम्मीदवारों का वो MLA बनेंगे, कामयाब होंगे। अवाम की उनका साथ मिलेगा, अवाम की दुआएं, अवाम का वोट उनको मिलेगा इंशाअल्लाह ताला। और हमारी कैंपेन का आगाज़ भी कल परसों से शुरू हो जाएगा। तो दूसरे 3 असम्बली हल्के जात का इंशाअल्लाह मैं जल्द से जल्द आपके सामने नामों का ऐलान कर दूँगा। BRS के सीनियर लीडर व हज कमेटी सदरनशीन अलहाज मोहम्मद सलीम ने कहा है कि BRS दोबारा इख्तियार हासिल करेगी। अक़लियतों बिलखुसूस मुसलमानों के लिए सीने में तड़पता दिल रखने वाली शख्सियत का नाम KCR है। कांग्रेस के वादा, धोखा और फरेब से कम नहीं है। महज 9 साल में हैदराबाद को सिंगापुर और पेरिस की तरह बनाने का सहरा सिर्फ KCR के सर जाता है। तेलंगाना के मुसलमानों को KCR पर पूरा भरोसा है, वो किसी धोखे या फरेब में आने वाले नहीं है। साबिक़ MLC और हज कमेटी सदरनशीन अलहाज मोहम्मद सलीम ने पार्टी कायदीन अब्दुल मुकीत चंदा और दिगर के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा है कि जिस तरह तुग़यानी के वक्त हैदराबाद की आवाम को पानी का खौफ दिलाकर लोगों के घरों लूट मार और चोरी की गई थी, इसी तरह कांग्रेस इख्तियार में आने की बात की जा रही है। YSR तेलंगाना पार्टी के सदर YS शर्मिला ने ऐलान किया है कि वो 2023 में तेलंगाना असम्बली इंतखाबात नहीं लड़ेंगी। प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि हमने ये फैसला इसलिए लिया है कि हम अपोजिशन के वोट को तकसीम नहीं करना चाहते। शर्मिला ने वादे किया है कि इलेक्शन लड़ने का कोई इरादा नहीं है और अपोजिशन के वोटों को तकसीम करके KCR को जिताने में मदद नहीं करेंगे। इनकम टैक्स के अहदेदारों ने तेलंगाना कांग्रेस के सीनियर लीडर व साबिक़ वज़ीर जाना रेड्डी की क़यामगाह पर धावा कर रहे हैं। बताया जाता है कि जाना रेड्डी के फर्जंद रघुवीरा रेड्डी के कंपनी के कारोबार से मुताल्लिक़ टैक्स चोरी के इल्ज़ाम में ये दावे किए जा रहे हैं। रघुवीरा रेड्डी कांग्रेस पार्टी के टिकट पर नागार्जुना सागर असम्बली हल्के से मुकाबला करने वाले हैं। गुज़िश्ता रोज़ भी हैदराबाद में इनकम टैक्स की जानिब से कांग्रेस कायदीन के मकानात पर दावे किए गए थे।
تلنگانہ اسمبلی انتخابات کا نوٹیفیکیشن کل جمعے کو جاری کیا جائے گا۔ اس کے فوری بعد امیدواروں کی جانب سے پرچے نامزدگیوں کی ادخال کا عمل شروع ہو جائے گا۔ پرچے نامزدگی داخل کرنے کی آخری تاریخ اس مہینے کی 10 تاریخ ہے۔ 13 تاریخ کو پرچے نامزدگی کی جانچ ہوگی، جبکہ نام واپس لینے کی آخری تاریخ اس ماہ کی 15 تاریخ مقرر کی گئی ہے۔ اس مہینے کی 30 تاریخ کو ایک ہی مرحلے میں ریاست میں پولنگ ہوگی۔ نتائج کا اعلان 3 دسمبر کو کیا جائے گا۔ ریاست کے تمام 119 اسمبلی حلقوں میں 3.17 کروڑ ووٹر ہے اور 35.355 پولنگ اسٹیشن بنائے جائیں گے، جن میں ہر پولنگ اسٹیشن اوسط 870 ووٹر ہے۔ چیف الیکٹورل آفیسر وکاس راج نے بتایا کہ انتخابات کے سلسلے میں تمام تر انتظامات کر لیے گئے ہیں۔ فلسطین اور اسرائیل کے درمیان جنگ کے دوران بحرین نے ایک اہم فیصلہ کیا ہے۔ بحرین کے ایوان نمائندگان نے اعلان کیا ہے کہ اسرائیل سے بحرین کے سفیر کو واپس بلا لیا گیا ہے اور اسرائیل کے ساتھ معاشی تعلقات کو منقطع کر دیا گیا ہے۔ بحرین کے ایوان نمائندگان نے اپنی ویب سائٹ پر جاری بیان میں تصدیق کی کہ اسرائیل میں تعینات بحرین کے سفیر کو واپس بلا لیا گیا ہے اور اسرائیلی سفیر نے بھی بحرین چھوڑ دیا ہے۔ اسرائیل اور حماس کے درمیان مسلسل 27 دنوں سے جنگ جاری ہے۔ 7 اکتوبر کو حماس کے جنگجوؤں نے اسرائیل پر اچانک حملہ کر دیا، جس کے بعد اسرائیل نے باضابطہ طور پر جنگ کا اعلان کیا اور پھر غزہ پر تیزی سے حملہ شروع کر دیا۔ اسرائیلی فوج کے حملے میں اب تک تقریباً 9000 فلسطینی شہید ہو چکے ہیں۔ فوج نے دعویٰ کیا ہے کہ اس نے حماس کے جنگجوؤں کو چاروں اطراف سے گھیر لیا ہے۔ ادھر حماس کے فوج کے ترجمان نے اسرائیلی فوج کو دھماکے دیتے ہوئے کہا ہے کہ ہم انہیں پلاسٹک کے تھیلیوں میں بھر کر واپس بھیج دیں گے۔ اسرائیل کا کہنا ہے کہ انہیں ابھی بھی حماس کو تباہ کرنے کا ہدف حاصل کرنا ہے اور مقصد کے حاصل ہونے تک کوئی بات نہیں ہوگی۔ اسرائیلی حکام کے مطابق 7 اکتوبر کو ہونے والے حملوں کے بعد جمعے کو غزہ کا تنازعہ 28ویں روز بھی جاری رہا۔ اسرائیل نے بارہا فلسطینی سرزمین پر بمباری کی ہے اور زمینی فوج بھیجی ہے۔ حماس کے زیر انتظام غزہ میں وزارت صحت کا کہنا ہے کہ 3760 بچوں سمیت 9061 افراد ہلاک ہوئے ہیں۔ مصر کی وزارت صحت نے کہا ہے کہ 21 زخمی فلسطینی اور 72 بچوں سمیت 355 غیر ملکی شہری مصر میں داخل ہوئے ہیں۔ اسرائیلی فوج کے ترجمان ریئر ایڈمرل ہیگری نے ایک بیان جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ فوجی دہشت گردوں کو ہاتھ سے ہاتھ دھو کر ختم کر رہے ہیں۔ حماس کے پوسٹوں، کمانڈر، سینئرز اور لانچنگ پیڈز پر حملے کیے جا رہے ہیں۔ اسرائیلی فوج کے سربراہ لیفٹیننٹ جنرل ہیریزی ہولوی نے جمعرات کو لائیو ٹیلی ویژن پر کہا ہے کہ IDF کی زمینی دستوں نے حالیہ دنوں میں حماس کے جنگجوؤں کو غزہ شہر میں گھیرے میں لے کر کئی سمتوں سے محاصرہ کر لیا ہے۔ دریا اثنا حماس کے نام نہاد ملٹری ونگ نے اسرائیل کو دھمکی دی ہے کہ غزہ اسرائیل کے لیے لعنت ہوگا اور خبردار کیا ہے کہ IDF فوجی کالے تھیلوں میں گھر جائیں گے۔ القسام بریگیڈز کے ترجمان ابو عبیدہ نے ایک آڈیو خطاب میں کہا ہے کہ غزہ اسرائیل کے لیے تاریخ کی لعنت ہوگا۔ امید ہے کہ آپ کے مزید فوجی کالے تھیلوں میں واپس آئیں گے۔ اسی کے ساتھ ناظرین خبرنامہ یہیں اختتام پذیر ہوتا ہے۔ ہمیں ساری ٹیم کے ساتھ اجازت دیجیے اور ہاں، MA کرنٹ نیوز کو سبسکرائب کرنا اور لائک کرنا نہ بھولیں۔